अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वत्तम्मिम बिल खैर। आज हम अल्लाह ताला की तौफीक से फ़ेल मुज़ारिया के तगय्युरात के बारे में जानेंगे। तगय्युरात इसे हम चेंजेस या मूड्स ऑफ मुज़ारिया कहते हैं। और मुज़ारिया क्या है? प्रेजेंट और फ्यूचर के लिए एक कॉमन टेंस, जिसे हमने इम्परफेक्टिव टेंस भी कहा था। अल्लाह ताला की तौफीक से फ़ेल माजी में हमने देखा कि 14 प्लेसेस हैं। इनको हमने ऐसे याद किया: फ़अला फ़अला फ़अलू फ़अलत फ़अलता फ़अलना फ़अलता फ़अलतुमा फ़अलतुम फ़अलते फ़अलतुमा फ़अलतुन्ना फ़अलतु फ़अलना। ये सब लाहिके यानी सफिक्सेस थे, और इनके अंदर जो ज़माइर हमने पढ़ी, हुआ हुमा हुम, हिया हुमा हुन्ना, अंत अंतुमा अंतुम, अंति अंतुमा अंतुन्ना, अना नहनु। इसके बरक्स हमने देखा कि फ़ेल मुज़ारिया में 4 मोटी अलामात हैं जो कि प्रीफिक्सेस हैं, जिनको हमने याता आना या अतैन के नाम से जाना। या का इस्तेमाल 4 बार, ता का इस्तेमाल 8 बार, आ और न का इस्तेमाल एक एक बार होता है। मजीद हमने देखे कि 2 ऐसे सफिक्सेस हैं जो कि ड्यूअल और प्लूरल के लिए इस्तेमाल होते हैं, जिन्हें हमने आनी और ऊना से जाना था। अल्लाह के करम से जो फ़ेल मुज़ारिया की गर्दान है, इसे हम एक बार फिर से देख लेते हैं। यफ़अलु यफ़अलानी यफ़अलूना, तफ़अलु तफ़अलानी यफ़अलना। तो हमने देखा कि इन 4 में या का इस्तेमाल हुआ है। फिर मुखातब में तफ़अलु तफ़अलानी तफ़अलूना, यहाँ पे तफ़अलीना बहुत ही डिफरेंट, और तफ़अलना बिल्कुल इसके पैरेलल, यफ़अलना तफ़अलना। और फिर मुतकल्लिम में अफ़अलु नफ़अलु। इन पर जो मिसालें हम बार बार दोहरा रहे हैं, वमिनन नासि मन यक़ूलु आमन्ना, लोगों में से कुछ हैं जो कहते हैं हम ईमान लाए, बिल्लाहि अल्लाह पर। मरजल बहरैन, उसने चलाए 2 समंदर, यल्तक़ियानि, जो दोनों आपस में टकराते हैं। अल्लज़ीना, वो लोग जो यज़कुरून अल्लाह, अल्लाह को याद करते हैं, क़ियामन, खड़े, व क़ुऊदन, और बैठे, व तक़ूलु, और वो कहेगी, हल मिन मज़ीद, मज़ीद कुछ है, व और कुल कह दीजिए, लिल मोमिनाति, मोमिन औरतों से, यग़ज़ुज़्न मिन अबसारिहिन्न, वो नीची रखें अपनी निगाहें, व यहफ़ज़्न, और वो हिफाजत करें, फ़ुरूजहुन्न, अपनी शर्मगाहों की, व तर्ज़ुक़ु, और आप रिज़्क़ देते हो, मन तशा, जिसे आप चाहते हो, लिमा, क्यों, तक़ूलूना, तुम कहते हो, माला तफ़अलून, जो तुम नहीं करते। फला, पस न, तख़ज़अन, मलाई मत करो, बिलक़ौलि, बात में, गुफ्तगू में नरमी न करो। अताजबीना, क्या तू ताजुब करती है, मिन अम्रिल्लाहि, अल्लाह के हुक्म से। अऊज़ु, मैं पनाह चाहती हूँ, बिर्रहमानी, रहमान की, मिनका, तुझसे। अऊज़ु का तर्जुमा, मैं पनाह चाहती हूँ या मैं पनाह चाहता हूँ। और फिर कॉन्टेक्स्ट से हमने इसका मीनिंग बिर्रहमानी मिनका, कि मरियम अलैहा सलाम का ये किस्सा है कि वो कहती है कि मैं तुझसे पनाह चाहती हूँ, रहमान की। वक़ौलू, और उन्होंने कहा, लव, काश, कुन्ना, हम होते, नस्माउ, सुनने वाले, आओ, या नअकिलु, अक्ल से काम लेने वाले। उसके बाद अल्लाह ताला की तौफीक से कल हमने 2 नून के बारे में जाना, जो कि मुज़ारिया में एम्फेसिस या स्ट्रेस डालने के लिए आते हैं। सबसे पहले तो नोट कर लीजिए कि ये एम्फेसिस या स्ट्रेस का क्या इंपॉर्टेंस है, यानी क्या सिग्निफिकेंस है। यानी जब भी हम ऐसे मुकामात पर आए, कुरान में हम देखें, तो हमें ज़रूर वहाँ पे रुकना चाहिए और देखना चाहिए कि ये क्या है, इसमें ताकीद क्यों है। तो हमने देखा 2 किस्म की ताकीदें होती हैं। एक होता है नून खफीफा, जिसे हमने लाइट नून भी कहा, और ये क्या करता है, ये मुज़ारिया में स्ट्रेस पैदा करता है। इसको करने से पहले हमने गर्दान को स्प्लिट किया था। पहले हमने फर्स्ट कैटेगरी में ऐसे अफ़आल रखे थे जिनमें सिर्फ अलामत मुज़ारिया होती है,
یعنی کوئی سفکسنگ نہیں ہوتی۔ اور پھر ہم نے اس میں دیکھا یفعلو، تفعلو، افعلو، نفعلو، ان میں ہم نے کیا کیا؟ ان میں ہم نے لام زبر لا یعنی لام تاکید داخل کیا اور آخر پر نون ساکن کر دیا۔ یہ اس نون ساکن کی وجہ سے یہ پیش جو ہے زبر میں تبدیل ہو گیا۔ یفعلو سے لیفعلن، تفعلو سے لتفعلن، افعلو سے لافعلن اور نفعلو سے لنفعلن۔ پھر ہم نے دیکھا کہ یہ تاکید نہ ہی تو ڈیول کے سیگوں میں لگتا ہے اور نہ ہی جمع مونس کے ساتھ، تو ان کو ہم نے الگ کر دیا۔ اب ہمارے پاس بچ گئے جمع مذکر غائب اور مخاطب، یعنی یفعلون اور تفعلون۔ یفعلون میں کیا ہوا؟ اس میں بھی ہم نے لام کا اضافہ کیا اور پھر اس میں واو نون ڈراپ ہو گیا، تو یہ بن گیا لیفعلن، لیفعلن، اور یہ بن گیا لتفعلن۔ پھر مزید ہم نے اس کو کمپیئر کیا کہ لیفعلن سنگولر ہوگا اور لیفعلن پلورل ہوگا، اسی طرح لتفعلن سنگولر ہوگا، لتفعلن پلورل ہوگا۔ پھر جو انوکھا ایک سیگا ہمارے پاس ہے واحد مونس مخاطب کا تفعلین، اس میں ہم نے دیکھا کہ یہ زیر لے لیتا ہے، یعنی لام داخل کرتے ہیں اور پھر یا نون کو ڈراپ کرتے ہیں، اس کی جگہ پہ نون آ جاتا ہے، لتفعلن۔ اور ترجمے میں ہم نے کیا دیکھا؟ ضرور بے ضرور، یقیناً ایسا ہوگا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہم نے نون سکیلا، جسے ہم نے ہیوی نون کہا، ہم نے کہا کہ سٹریس نہیں، زیادہ سٹریس، یعنی تاکید سے بھرپور۔ ہم نے جانا کہ اس میں ایک نون ہوتا ہے جو کہ مشدد ہوتا ہے، یعنی مشدد نون۔ تو پھر سے ہم نے سپلٹ کر کے پہلے ان مضاریہ کے افعال کو لایا جن میں صرف علامت مضاریہ تھی، کوئی سفکسنگ نہیں ہوئی تھی، تو سمپلی ہم نے اس میں سامنے لام تاکید اضافہ کیا اور آخر پہ شد والا نون لگایا، تو یہ کیا بن گیا؟ لیفعلن، لتفعلن، لافعلن، لنفعلن۔ پھر ہم نے دیکھا کہ جمع والے اونا جو تھے ان کا اونا ڈراپ ہو گیا اور اس کی جگہ شد والا نون آ گیا، اور پھر اس میں پیش آ گئی، یعنی لیفعلن، لتفعلن۔ اور جو تفعلین کا انوکھا سیگا تھا اس میں اس نے زیر لے لی، پھر سے وہی لتفعلن۔ مزید ہم نے یہاں پر بھی کمپیئر کیا کہ لیفعلن سنگولر ہوگا، لیفعلن پلورل ہوگا، لتفعلن سنگولر ہوگا، لتفعلن پلورل ہوگا۔ پھر بچے تھے دو سیگے، ایک تو ڈیول والے اور مونس والے سیگے۔ تو ڈیول والوں کا کیا ہوا؟ ایک مدہ آ گئی، یعنی ان میں چینج نہیں ہوئی، ان میں کیا ہوا؟ لیفعلان، اور یہاں پہ لتفعلان، جبکہ یہاں پہ کیا ہوا؟ اس میں ایک الف کا اضافہ ہوا، یعنی جو جمع مونس کے سیگے تھے ان میں کیا ہوا؟ لیفعلنان، اور یہاں پہ لتفعلنان۔ اس پر جو کچھ آیتیں ہم نے دیکھی، جیسے یہاں دیکھیں لنسفعن، پہلی بات تو ہم نے یہاں پہ نوٹ کر لی کہ یہ فعل ہے اور اس میں یہ تنوین دراصل بتاتی ہے کہ یہاں پہ لکھا تھا ان، جو کہ رسم الخط میں ایسے لکھا گیا ہے، لنسفعن بالناصیہ، ہم ضرور بے ضرور گھسیٹیں گے اسے، بالناصیہ پیشانی کے بالوں سے۔ اور پھر ہم نے یہ دیکھا کہ اس آیت کا حصہ لیقولن، وہ ضرور بے ضرور کہیں گے اللہ۔ اسی طرح ثم، پھر لتسألن، تم سب ضرور پوچھے جاؤ گے، یومئذ اس دن، عن النعیم نعمتوں کے بارے میں، اور لیعلمن، تاکہ جان لے اللہ، ولیعلمن اللہ، تاکہ جان لے اللہ، الذین آمنوا، ان لوگوں کو جنہوں نے ایمان لایا، ولیعلمن، اور ضرور بے ضرور جان لے اللہ،
मुनाफिकीन को। इसी तरह लनसद्दकन्ना, हम जरूर सदका करेंगे, वलनकुनन्ना, और हम जरूर हो जाएंगे, मिनस सालिहीन, सालिहों में से। तो हमने यहां देखा कि यहां पे ये जो नून है नसद्दकन्ना, और यहां पे नकुनन्ना, ये क्या है? ये जमा मुतकल्लिम है। इसी तरह आदम के दो बेटों का जो किस्सा हमने पढ़ा, कौला, उसने कहा, लअक्तुलन्न का, मैं तुझे जरूर कत्ल करूंगा। और उसने वापस क्या कहा? कौला, उसने कहा, इन्नमा दर हकीकत यतकब्बलुल्लाहु, अल्लाह कबूल करता है, मिनल मुत्तकीन, मुत्तकियों की कुर्बानी। फिर हमने इस आयत का मुताला किया, यहां पे भी जमा मुतकलिम का नून है, वला नबलु वन्नकुम, और हम जरूर बे जरूर आजमाएंगे तुम्हें, बिशैइम मिनल खौफ, खौफ से, भूख से, नुकसानों, माल के और जानों के नुकसान से, और फलों के नुकसान से। व बशिर साबिरीन, और खुशखबरी दीजिए किनको? साबिरीन को, जो सब्र करें। और फिर इस आयत को हमने देखा कि शैतान का वादा है, लअक़उदन्ना, ये वाहिद मुतकल्लिम है, लअक़उदन्ना, मैं जरूर बे जरूर गात में बैठूंगा, लहुम, उनके लिए, सिरातकल मुस्तकीम, तेरे सीधे रास्ते पर। और फिर अल्लाह ने फर्ज कर लिया, अल्लाह ने लिख लिया, अल्लाह ने फैसला कर लिया, कतब अल्लाह, फिर से वाहिद मुतकल्लिम का है, लअगलिबन्ना, मैं जरूर बे जरूर गालिब आऊंगा, अना, मैं, व रसूली, और मेरे रसूल। अब इंशाअल्लाह ताला आज हम अल्लाह ताला की तौफीक से मुजारिया के तगय्युरात के बारे में जानेंगे। पहले हम इन गर्दानों को मजीद एक बार देख लेते हैं। तो फ़ेल माजी में हमने क्या देखा? फ़अला, फ़अला, फ़अलू, फ़अलत, फ़अलता, फ़अलना, फ़अलता, फ़अलतुमा, फ़अलतुम, फ़अलते, फ़अलतुमा, फ़अलतुन्ना, फ़अलतु, फ़अलना। तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पे जनरली क्या हो रहा है? सफिक्सिंग हो रही है। और फिर मजीद हमने यहाँ पे याद रखना है कि ये जो माजी की जो गर्दान है, इसका जो पहला सेगा है, वो किसी भी सूरत में अपने लाम कलमे की हरकत को बदलता नहीं। तो हम लिहाजा कहते हैं कि माजी की जो गर्दान है, वो मबनी बरफता है, इसमें लाम कलमा चेंज नहीं होता, यानी वाहिद के सेगे में। और इसके बरक्स जो फ़ेल मुजारिया की जो गर्दान है, आज हम जानेंगे कि इसमें चेंजेस आती है। जिस तरह हमने इसम में पढ़ा था कि इसम की पहचान आखिर से होती है, इसम मरफू होता है, इसम मंसूब होता है, इसम मजरूर होता है। तो जो चीज चेंज हो जाए हम उसे क्या कहते हैं? मुनसरिफ। तो याद रखिए कि मुजारिया की गर्दान भी चेंज एक्सेप्ट करती है। तो हमने क्या याद रखना है कि माजी मबनी है, ये रेजिस्टेंट है, हम कहते हैं कि ये चेंज नहीं होता। बल्कि पूरा कहना हो तो हम कहते हैं मबनी बरफता, यानी इसमें जो वाहिद का सेगा है फ़अला, उसमें लाम कलमा हमेशा जबर होता है। इसके बरक्स जो इंशाअल्लाह अभी हम जानेंगे, ये जो मुजारिया की गर्दान होती है, इसके हमें 3 स्टेट्स मिलती है, जिन्हें कि हम तगय्युरात या मूड्स के नाम से जानते हैं, कि जो कि आज हमारे लेसन का उन्वान है। ये है यफ़अलु, यफ़अलानी, यफ़अलूना। फिर क्या है? तफ़अलु, तफ़अलानी, यफ़अलना। और फिर क्या है? तफ़अलु, तफ़अलानी, तफ़अलूना। आगे क्या है? तफ़अलीना, तफ़अलानी, तफ़अलना। और फिर अफ़अलु, नफ़अलु। तो इनमें हम एक कैटेगरी देख लेते हैं। तो देखें यहां इन 5 प्लेसेस पे क्या हुआ है? सिर्फ अलामती मुजारिया लगी है। अब इनको देखिए, इन ड्यूअल्स को देखें, क्या है यहां पे? आने का सफिक्स लगा हुआ है। अब यहां देखें जमा वालों में क्या लगा है? नून लगा है। अब यहां देखें इनमें ऊन लगा है। यानी कितनी कैटेगरीज हो गई? नंबर 1 ये हो गए जिनमें सिर्फ प्रीफिक्सिंग हुई है।
नंबर 2 में जिनमें आने लगा है, नंबर 3 में जिनमें ऊन लगा है, और नंबर 5 में, और आखिर पर ये देखें, ये तो बिल्कुल टिपिकल है, इसमें या नून लगा है। तो पहले इस स्लाइड से हमने ये जानना है कि कोई ऐसी चीज होगी जो मुजारिया में चेंज दिखाएगी। मुजारिया 3 शक्लों में पाया जाता है। एक बार फिर से इस गर्दान को देखिए, यफालु यफालानी यफालूना, तफालु तफालानी यफअलना, तफालु तफालानी तफअलूना, तफअलीना तफअलानी तफअलना, अफालु नफालु। यानी इसको जब हमने बिल्कुल देख लिया तो हमें मिलता है यफालु यफालानी यफालूना। तफअलु 2 प्लेसेस पे है, तफअलानी 3 प्लेसेस पे है। यहां पे क्या है? यहां पे है यफअलना, यहां पे है तफअलना, यहां पे है यफअलूना, यहां पे है तफअलूना, और ये अनोखा तफअलीना, और ये इन दो के साथ मिल रहा है, यानी यफअलु तफअलु अफअलु नफअलु। तो देख लीजिए इस मुजारिया की गर्दान को फिर से देख लेते हैं। 14 प्लेसेस हैं टोटल, जो कि ऐसे दरअसल लिखी गई है, यफअलु यफअलानी यफअलूना, तफअलु तफअलानी यफअलना, तफअलु तफअलानी तफअलूना, तफअलीना तफअलानी तफअलना, अफअलु नफअलु। अब चलिए हम इनको कैटेगरी वाइज डिवाइड करते हैं। तो सबसे पहली कैटेगरी में हम उनको डालते हैं जिनमें सिर्फ क्या हुआ है? सिर्फ प्रीफिक्सिंग हुई है, यानी यफअलु, और ये 2 तफअलु, और फिर अफअलु, और फिर नफअलु। अब देखिए यहां पे आने या के साथ एक, और आने ता के साथ 3 बार, यानी यफालानी तफालानी तफालानी तफालानी, इसको हमने इस कैटेगरी में डाला। उसके बाद देखें यफअलूना और तफअलूना, यानी ये और एक कैटेगरी हो गई, और आखिर पर ये अनोखा या नून के साथ, और फिर जमा मोनस के नून के साथ। अब देखें, अब हम जब इंशाल्लाह अभी समझेंगे कि ये चेंजेस जो आती हैं उनको समझने के लिए हमने इसको स्प्लिट कर दिया। तो हम मेजर 3 लेवल्स इसमें रखेंगे। एक तो वो हो गए जिनमें खाली क्या है? प्रीफिक्सिंग हुई है, यफअलु तफअलु अफअलु नफअलु। और फिर आने और ऊना वाले दूसरी कैटेगरी में, ईना एक खास है, अलग है, और जमा मोनस के अलग है। तो सबसे पहली बात जो हमें जान लेनी है कि जो हमने मुजारिया की गर्दान पढ़ी, यानी ये वाली यफालु तफालु अफालु नफालु, स्प्लिट करके जो हमने अभी देखी, यफअलना तफअलना, और फिर यफअलानी तफअलानी, यफअलूना तफअलूना तफअलीना। तो हमें याद रखना है कि जिसमें ये आखिर पर जो पेश आता है यफालु तफालु अफालु नफालु, हम कहते हैं कि ये वाली गर्दान ये मुजारिया की डिफॉल्ट पोजीशन है। इसे हम मुजारिया मरफू कहते हैं। इसके लिए कोई वजह नहीं है, यानी मुजारिया जो हम पढ़ रहे हैं, जिसके लिए हमने 6 अबवाब देखे, ये इसकी डिफॉल्ट पोजीशन है, यफालु तफालु अफालु नफालु। इसी तरह यफअलानी तफअलानी यफअलूना तफअलूना तफअलीना यफअलना तफअलना, ये कहलाती है मुजारिया की बाय डिफॉल्ट पोजीशन, यानी इसे हम कहते हैं मुजारिया मरफू। एक कंपैरेटिव नोट हम याद रखेंगे कि हम कहते हैं इसम भी बाय डिफॉल्ट मरफू पोजीशन पे होता है। और जो आज हम पढ़ने जा रहे हैं तगय्युरात, मुजारिया की चेंजेस, उसके पीछे कोई ना कोई वजह होती है। अब देखें पहली जो स्टेट है जिसे हमने मूड कहा था, पहली जो चेंज है वो है मंसूब। तो मंसूब जैसे हमने इसम में भी देखा था कि जिस इसम के आखिर पर 2 जबर या जबर हो उसे हम मंसूब कहते हैं। बिल्कुल उसी पैटर्न से हम याद रखने के लिए कह सकते हैं कि फ़ेल मुजारिया में भी जिनमें सिर्फ अलामत मुजारिया है, उनमें अगर हमें आखिर पर जबर मिले, हम कहते हैं कि ये मुजारिया की मंसूब हालत है, ये मुजारिया मंसूब है। इसका और एक नाम भी है, इसे हम कहते हैं ये मुजारिया खफीफ है। तो देखें यफाला तफाला अफाला नफाला, तो हमने क्या देखा इनमें? पहले तो था यफालु तफालु अफालु नफालु,
تو یہ کیا ہوا؟ پیش زبر سے چینج ہو گئی. کیوں بلا؟ اس کے پیچھے کچھ وجہ ہے جو انشاءاللہ ہم اگلے لیسن میں ڈیٹیل میں پڑھیں گے. تو جو پہلی کیٹیگری میں ہم نے اس میں دیکھا کہ پیش جو ہے زبر کے ساتھ چینج ہوتا ہے. اور دیکھیں ڈیول میں کیا ہوتا ہے. ہم نے دیکھا مرفوع پوزیشن میں یہ ہوتا ہے یفعلان تفعلان، اور پھر ہوتا ہے یفعلون تفعلون، اور پھر ہوتا ہے تفعلین. لیکن دیکھیں منصوب مضارعہ میں اسے نون اعرابی کہتے ہیں، یہ ختم کیا جاتا ہے. تو یہ پھر یفعلا تفعلا، اور پھر یفعلو تفعلو، اور پھر تفعلی، یعنی ان میں جو نون ہے وہ ڈراپ کیا جاتا ہے، اور اس نون کے بجائے یہاں پہ ایک الف کا اضافہ ہوتا ہے. اب آخر پہ دیکھیں جو ہمارے پاس دو سیگے تھے جمع مونس کے، وہ چینج ایکسپٹ نہیں کرتے، وہ اپنی مرفوع پوزیشن جیسے ہی رہتے ہیں. یعنی جو ہم عوامل پڑھیں گے جس کی وجہ سے مرفوع پوزیشن منصوب میں چلے گی، لیکن ان دو پر کوئی اثر نہیں پڑے گا. نون نسوہ جسے ہم کہتے ہیں، جمع مونس کے جو نون ہوتے ہیں، جو سیگے ہوتے ہیں، ان میں کوئی چینج نہیں آتی. تو یہ تھا مضارعہ منصوب. اس کا اور ایک نام کیا ہے؟ مضارعہ خفیف. اب آئیے اور ایک سٹیٹ دیکھتے ہیں، یعنی جو تیسری سٹیٹ تھی. ڈیفالٹ سٹیٹ کو ہم نے مرفوع کہا، اس کے بعد ہم نے ابھی جانا منصوب. اس کی جو تیسری سٹیٹ ہے وہ مجرور نہیں ہے. اس میں ہم نے کیا پڑھا؟ مرفوع، منصوب اور مجرور. تو یہاں مضارعہ مجرور نہیں ہوتا بلکہ مضارعہ مجزوم ہوتا ہے. اس کا اور ایک نام ہے اخف. مضارعہ مجزوم کیا ہوتا ہے؟ مجزوم جزم سے ہے، یعنی جو ڈیفالٹ پوزیشن تھی یفعلو تفعلو افعلو نفعلو، اس کا پیش ہی ڈراپ کرنا ہے. پیش کو چینج کرنا ہے کس سے؟ ساکن سے. تو یہ کیا بن جائے گا؟ یفعل تفعل افعل نفعل. یہ کیا ہے؟ یہ مضارعہ کی گردان ہے. اسے کیا ہوا؟ کچھ ایسے عوامل ہیں جنہوں نے مضارعہ کی گردان کو چینج کر دیا ہے. یہ کیا بن گیا؟ یفعل تفعل افعل نفعل. اور پھر دیکھیں جو ڈیول اور پلورل تھے اور جو ٹپیکل ایک ہمارے پاس تھا، ان میں پھر سے نون اعرابی جو ہے ڈراپ ہو گیا، یعنی یہ پھر سے بن گیا یفعلا تفعلا یفعلو تفعلو، اور پھر تفعلی. پھر سے وہی بات، جو جمع مونس کے سیگے ہیں وہ ایکسپٹ چینج نہیں کرتے، وہ ویسے کے ویسے ہی ہے، یعنی یفعلنا اور تفعلنا. تو اس طرح ہم نے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے یہ جانا کہ مضارعہ جو ہوتا ہے اس کے 3 موڈز ہوتے ہیں جن کو ہم نے تغیرات کہا. مضارعہ کے 3 فارمز ہوتے ہیں. جو ڈیفالٹ فارم ہوتی ہے جس سے کہ ہم نے شروع کیا تھا، ہم اسے مضارعہ مرفوع کہتے ہیں. اس کی پہچان کیا ہے؟ آخر پر پیش. اس کے برعکس ہم نے دیکھا مضارعہ منصوب، جن میں کہ واحد کے سیگوں کے آخر پر کیا ہوتا ہے؟ زبر ہوتا ہے. اس کا اور ایک نام کیا ہے؟ مضارعہ خفیف. اور دیکھیں تیسرا کیا ہے؟ مضارعہ مجزوم. مضارعہ ہمیں واحد کے سیگوں، یعنی ایسے سیگوں جن میں صرف علامت یا مضارعہ ہوتی ہے، ان میں ہمیں آخر پہ پیش نہیں جزم ملے گا. تو 3 موڈز یا 3 تغیرات کیا ہے؟ ایک ہو گیا مضارعہ مرفوع، ایک ہو گیا مضارعہ منصوب، اور ایک ہو گیا مضارعہ مجزوم. تو ہم نے دیکھا مرفوع میں سنگولر والے سیگے اور متکلم کے سیگوں میں آخر پر پیش ملے گی، لیکن منصوب حالت میں وہاں پہ زبر ملے گی، اور مجزوم حالت میں وہاں پہ ایک ساکن ملے گا. منصوب کا اور ایک نام خفیف، مجزوم کا اور ایک نام اخف. اب نوٹ کر لیں کہ مضارعہ منصوب کب ہوگا؟ جب مضارعہ سے پہلے ان لن کائی ازن، جو کہ ایسے بھی لکھا جاتا ہے، یہ ہم نے یاد کرنا ہے. ان لن کائی ازن. اور انشاءاللہ اگلی کلاس میں ہم اس پر ایگزامپلز کریں گے. ان لن کائی ازن، ہم ان کو کہتے ہیں نواسب المضارعہ. یہ مضارعہ کی گردان کو منصوب کر دیں گے. اس کے برعکس دیکھیں لم، لما، ان اور لام امر،
یہ کیا کرتے ہیں؟ یہ مضاریہ کو اخف یا مجزوم کر دیتے ہیں۔ اب آئیے ایک بار ایک کمپیریٹیو انالیسس کرتے ہیں۔ تو یہ تھی ہماری مضاریہ مرفوع کی گردان، یفعلو، تفعلو، افعلو، نفعلو۔ اب منصوب میں یفعلا، تفعلا، افعلا، نفعلا۔ مجزوم میں کیا ہے؟ یفعل، تفعل، افعل، نفعل۔ جو آنی اور اونا اور اینا والے تھے، یہاں دیکھیں جو مرفوع پوزیشن میں کیا تھا؟ یفعلانی، تفعلانی، یفعلون، تفعلون، تفعلین۔ منصوب اور مجزوم میں ان کا کیا ہو گیا؟ ان کا نون اعرابی ختم ہو گیا، یہاں پر جمع میں الف لگ گیا، یعنی یہ کیا بن گیا؟ یفعلانی سے یفعلا، تفعلانی سے تفعلا، یفعلون سے یفعلو، تفعلون سے تفعلو، اور تفعلین سے تفعلی۔ اور دو ایسے خاص سیغے ہیں جو ہر جگہ ہمیں سیم ملیں گے، وہ کیا ہے؟ یفعلنا، تفعلنا۔ یہاں پہ اور ایک چیز ہم نے جو نوٹ کرنی ہے وہ یہ ہے کہ مضاریہ مرفوع جو ہے یہ ڈیفالٹ سٹیٹ ہے، اس کے لیے کوئی ریزن نہیں ہے، جبکہ منصوب اور مجزوم کسی نہ کسی وجہ سے بنے گا۔ ایک بار پھر سے دیکھ لیجئے، مضاریہ کے جو تین موڈز ہیں، تین تغیرات ہیں، وہ کیا ہے؟ مضاریہ مرفوع، مضاریہ منصوب اور مضاریہ مجزوم۔ مضاریہ منصوب کو ہم خفیف بھی کہتے ہیں اور مضاریہ مجزوم کو ہم اخف کہتے ہیں۔ ان میں علامت مضاریہ والے صرف سیغوں میں آخر پر پیش ملتا ہے، ان میں زبر ملتی ہے اور ان میں جزم۔ مضاریہ کو منصوب بنانے والے کون ہیں؟ ان، لن، کائی، اذن، بلکہ اس کے علاوہ ایک لام کئی بھی ہوتا ہے جو ہم اپنے اگلی کلاس میں جانیں گے۔ اسی طرح مضاریہ کو مجزوم کرنے والے کون ہیں؟ لم، لما، ان اور لام امر۔ یہ عاملہ ہوتے ہیں جو کہ مضاریہ کو منصوب حالت میں لیتے ہیں، لہٰذا انہیں ہم نواصب المضاریہ کہتے ہیں، اور ان کو کیا کہیں گے؟ جوازم المضاریہ، یعنی مضاریہ کو مجزوم کرنے والے۔ اس طرح آج اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہم نے یہ جانا کہ جو فعل مضاریہ کی گردان ہے یہ چینج ہوتی ہے، اس میں ہمیں تین سٹیٹس ملتے ہیں: مرفوع، منصوب اور مجزوم۔ مرفوع جس میں علامت مضاریہ خالص والے سیغوں کے آخر پر پیش ملتا ہے، اور منصوب جن کے آخر پر زبر ملتی ہے، اور اخف جن کے آخر پر ہمیں سکون ملتا ہے۔ مضاریہ منصوب کا اور ایک نام مضاریہ خفیف، مضاریہ مجزوم کا اور ایک نام مضاریہ اخف۔ ہم نے جانا کہ مضاریہ مرفوع کی گردان، اس کے لیے کوئی کنڈیشن نہیں ہے، یعنی ہم نے کہا یہ ڈیفالٹ سٹیٹ ہے، جبکہ منصوب کسی وجہ سے ہوتے ہیں، مجزوم کسی وجہ سے ہوتے ہیں، جیسے ان، لن، کائی، اذن۔ یہ کیا کرتے ہیں؟ یہ مضاریہ کو منصوب کر دیتے ہیں، لہٰذا انہیں ہم کہتے ہیں نواصب المضاریہ، مضاریہ کو نصبی حالت میں لینے والے، مضاریہ کو منصوب کر دینے والے۔ اور یہ لم، لما، ان اور لام امر، یہ کیا ہے؟ ان کو ہم بولتے ہیں جوازم المضاریہ، یہ مضاریہ کی گردان کو مجزوم کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے سمجھانے سمجھنے میں جو کوتاہیاں ہوئی اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔